बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कुछ ही दिनों के बाद में ईद उल अजहा यानी कि बकरा ईद का त्यौहार आने वाला है। इसीलिए सबसे पहले तो आप सभी भाइयों को और बहनों को और दोस्तों को एडवांस में बकरा ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो कमेंट बॉक्स में आप भी हमें एडवांस में मुबारकबाद लिख सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 ऐसे लोगों के बारे में जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, यानी कि 5 लोगों को कुर्बानी माफ है। अगर ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो इनको कोई गुनाह नहीं होगा। और साथ में प्यारे दोस्तों, हम आपको ऐसे लोगों के बारे में बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, यानी कि जिनके लिए कुर्बानी करना जरूरी है। अगर ये लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो वो लोग सख्त गुनहगार होते हैं। इसीलिए आज का ये वीडियो आप तमाम बहनों और भाइयों के लिए बहुत ही खास है। आप मेहरबानी करके इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें, ताकि बकरा ईद आने से पहले पहले ये वीडियो तमाम मुसलमानों के पास में पहुंच जाए और दूसरे लोगों का भी फायदा हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज की ये खूबसूरत वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, बकरा ईद का त्योहार जिलहिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। ईद उल फित्र के बाद यह इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्योहार है। इसको सुन्नते इब्राहिमी या ईद कुर्बा के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से ईद उल फित्र रोजा रखने की खुशी से मनाया जाता है, इसी तरह से ईद उल अजहा हज पूरा अदा करने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल अजहा के दिन सभी मुसलमान भाई सबसे पहले ईदगाह जाते हैं, ईद की खास नमाज अदा करते हैं और उसके बाद में अपने अपने घरों में आकर अपने पाले हुए जानवरों की कुर्बानी करते हैं। प्यारे दोस्तों, याद रखें, अल्लाह की रजा के लिए बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है। बकरा ईद पर कुर्बानी करने वाले लोग बड़े खुशनसीब होते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर उस मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है जिस पर सदकाए फित्र वाजिब होता है। यानी ऐसे लोगों को बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना जरूरी होता है। और अगर ये लोग कुर्बानी नहीं करते हैं, यानी जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है, अगर वो लोग कुर्बानी नहीं करते तो वो सख्त गुनहगार होता है। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुर्बानी करने की हैसियत रखता है और फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता तो उसको चाहिए कि वो हमारी ईदगाह के करीब भी न आए। यानी ऐसे शख्स के लिए आपने इतनी नाराजगी जाहिर की है। लेकिन इसके साथ ही अल्लाह के प्यारे नबी ने ये भी फरमाया कि इन लोगों के अलावा 5 लोग ऐसे भी हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है। चाहे ये 5 लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो, चाहे कितने ही पैसे वाला क्यों ना हो, इन लोगों को बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना माफ है। अगर ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो शख्स सफर में हो। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहला शख्स वो है जो सफर में हो, यानी कि जो शख्स अपने घर से अपने वतन से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो, ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। मतलब कि जो लोग सफर की हालत में हो, ऐसे लोगों को कुर्बानी माफ है, चाहे ऐसे लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो, चाहे ऐसे लोगों के पास में कितने ही पैसे क्यों ना हो। मगर इसमें भी एक मसला है। अगर कोई शख्स अपने घर से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो और उसे अगर वहां पर 15 दिन से कम ठहरना हो तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। लेकिन अगर उसे वहां पर 15 दिन से ज्यादा ठहरना है तो फिर उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसलिए फिर उसको चाहिए कि वो वहां पर अपने नाम की कुर्बानी करे या फिर अपने घर वालों को बोल दे कि वो उसके नाम से घर पर कुर्बानी करवा दे। नंबर 2, काफिर पर। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर उस मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ قربانی کرنا کافر پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ ایسے شخص جو مسلمان نہیں، جس نے کلمہ نہیں پڑھا اور اسلام میں داخل نہیں ہوا، ایسے شخص کو قربانی معاف ہے، یعنی کہ قربانی صرف اور صرف مسلمان مرد و عورت پر ہی واجب ہے اور کافر پر واجب نہیں ہے۔ نمبر 3، بچے اور مجنون پر۔ پیارے دوستوں، اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بقرعید پر قربانی کرنا بچوں پر اور مجنون پر یعنی کہ پاگلوں پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ بچوں کو اور مجنون کو قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے تو ان کو بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، غلام پر۔ پیارے دوستوں، اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بقرعید پر قربانی کرنا غلام پر بھی واجب نہیں، یعنی کہ جو لوگ کسی کے غلام ہیں، کسی کی غلامی کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بھی قربانی معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے ہیں تو ان کو بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر یہ لوگ عید پر جانور لا کر اس کی قربانی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ خوب اجر دے گا۔ نمبر 5، جو صاحب نصاب نہ ہو۔ پیارے دوستوں، اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں کو بھی بقرعید پر قربانی معاف ہے، یعنی کہ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس میں 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی نہ ہو، یا اس کے پاس میں اتنے سونے اور چاندی کی قیمت کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس میں رہنے کا مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے، روزانہ استعمال کی جانے والی دوسری چیزوں کے علاوہ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے پیسے نہ ہو، تو ایسے لوگوں کو قربانی معاف ہے۔ یاد رکھیں، قربانی صرف اسی شخص پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو۔ ایسے لوگوں کو ہر سال بقرعید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر قربانی نہیں کرتے تو وہ لوگ سخت گنہگار ہوتے ہیں، لیکن اگر جو شخص صاحب نصاب نہیں ہے، جس کے پاس میں اتنا مال و دولت نہیں ہے جتنا آپ کو اوپر بتایا گیا، تو ایسے لوگوں کو قربانی کرنا معاف ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات اور یاد رکھیں، اگر کوئی شخص سال بھر تو فقیر رہا، یعنی اس کے پاس میں سال بھر تو کچھ بھی نہیں تھا، مگر جیسے ہی قربانی کے دن قریب آئے تو اس کے پاس میں اتنا مال کہیں سے جمع ہو گیا جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر یاد رکھیں ایسے شخص پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایسے شخص کو قربانی کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر کوئی شخص صاحب نصاب نہیں ہے، یعنی کہ اس پر قربانی واجب نہیں ہے، پھر بھی اگر وہ اپنے شوق سے قربانی کا جانور خرید لیتا ہے اور اس کی قربانی کرنا چاہتا ہے تو اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس میں ایک عالیشان مکان ہے لیکن اس کے خود کے رہنے کے لیے ہے، چاہے وہ کتنے ہی زیادہ قیمت کا کیوں نہ ہو، لیکن اس کے پاس میں اس مکان کے علاوہ اتنا مال نہیں ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جائے، تو اس میں قربانی واجب نہیں ہوتی، یعنی کہ اس کے لیے قربانی کرنا ضروری نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس کا وہ مکان حاجت اصلیہ میں ہے، یعنی ضرورت کی چیزوں میں سے ہے، اسی لیے اس پر قربانی واجب نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر کسی کے پاس میں 2 مکان ہے، ان میں سے ایک میں وہ خود رہتا ہے اور ایک اس نے کرائے پر لے رکھا ہے، اور اس کا کرایہ اتنا ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، اس کے لیے قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، جتنے بھی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہے وہ سب حاجت اصلیہ میں ہے، یعنی کہ وہ سب ضرورت کی چیزوں میں ہے۔ ان کے علاوہ اگر کوئی شخص صاحب نصاب کو پہنچتا ہے تو پھر اس پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی عورت کے پاس میں زیور ہے، یعنی کہ وہ عورت 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی مالک ہے، اور اگر اس کے شوہر کے پاس میں کچھ بھی نہیں، یعنی کہ اس کے پاس میں ضرورت کی چیزوں کے علاوہ اتنا مال نہیں جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جائے، تو پھر یاد رکھے اس عورت پر قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے، اس کے شوہر پر نہیں ہوتا۔ یعنی کہ اس عورت کو چاہیے کہ وہ بقرعید کے موقع پر
कुर्बानी करे, क्योंकि उसके शौहर को कुर्बानी करना माफ है। इसी तरह अगर किसी शख्स ने कुर्बानी करने की मन्नत मांगी तो उस पर कुर्बानी करना वाजिब हो जाता है। अब उसको चाहिए कि वो कुर्बानी जरूर करे। इसी तरह से अगर किसी शख्स ने मरने से पहले कुर्बानी की वसीयत अपने घर वालों से कर ली थी और अगर वो इतना माल छोड़कर गया हो जिससे उसके घर वाले साहिब निसाब को पहुंचते हैं, तो फिर उसके नाम से कुर्बानी करना वाजिब हो जाता है। उसके घर वालों को चाहिए कि वो उसके नाम की कुर्बानी जरूर करें। तो प्यारे दोस्तों, अब तो आप भी अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना किसको जरूरी है और किसको कुर्बानी करना माफ है। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें। और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। और मज़ीद इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।